अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा राना। ये हमारे माशरे में क्या हो रहा है? निकाह को निकाह नहीं समझा जा रहा, बीवी को बीवी नहीं समझा जा रहा। इसी हवाले से हमारे साथ हमारी एक बहन मौजूद हैं जो कि माशाल्लाह से हाफ़िज़ा कुरान भी हैं और इनकी शादी को 5 माह गुजर चुके हैं। ऐसे क्या वजूहात बनी कि उनको जो है खुला भी लेना पड़ गया? आइए इनसे जानते हैं और इनसे पूछते हैं उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं ठीक। आपका नाम क्या है? नाजिया। नाजिया, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत नाम है। आप हाफ़िज़ा कुरान भी हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और जैसे कि आपने मुझे ऑफ कैमरा बताया कि आपकी पूरी फैमिली, आपकी वालदा, सब, आपकी वालदा ने भी हाफ़िज़ा कुरान पढ़ा हुआ है और आप भी, आपकी पूरी फैमिली बैकग्राउंड ऐसी है? जी सब ने हिफ़्ज़ किया हुआ है। माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, आप मुझे बताएंगे कि ऐसी क्या वजूहात बनी कि शौहर से आपको खुला लेना पड़ा? ज़रा मुझे तरतीब से शुरू से बताइएगा। मेरी शादी हुई थी और वो मतलब कि 5 मंथ चली है तकरीबन मेरी। तो 5 महीने चली है? जी 5 माह चली है और उसके बाद मेरी डिवोर्स हो गई। मतलब मैंने खुद खुला लिया उनसे। क्यों? क्योंकि वो मतलब कि लड़कियों के चक्करों में था। मतलब कभी इसके पास चले जाना, कभी उसके पास चले जाना, जो आजकल चल रहे हैं। तो जो बीवी के हकूक़ हैं वो पूरे नहीं थे कर रहा, इस वजह से। अच्छा, आपने बताया कि 5 महीने आपकी शादी के हुए हैं और बीवी के जो हकूक़ होते हैं वो पूरे नहीं कर रहे थे और लड़कियों के चक्कर में थे। लेकिन मुझे आप ये बताएं कि इस वजह से क्या आपने अपने शौहर को मना किया, उन्हें रोका, उन्हें समझाया आपने? जी मैंने रोका था। तो मतलब वो मेरी बात ही नहीं सुनते थे, मेरे क्लोज़ भी नहीं थे आते। मतलब हमारा कोई रिलेशन नहीं था, मतलब अजनबी थे। अच्छा, यानी कि आप ये कहना चाह रही हैं कि हक़ूक़ ज़ौजियत भी नहीं अदा की? नहीं, हम एक दूसरे के लिए अजनबी थे बस। तो निकाह में कितनी देर रहे हैं? हम 2 माह रहे हैं। 2 माह निकाह में रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद? उसके बाद मैंने खुला ले लिया क्योंकि मैंने उसको बोला था कि आप मतलब कि निकाह करें, तो जो हमारे मतलब कि इस्लाम में है कि आप 4 शादियाँ कर सकते हैं। लेकिन वो कहता था नहीं मैंने निकाह नहीं करना, मैंने लोगों के साथ रहना है, इस तरह ही रखना है मैंने रिलेशन। फिर मैंने बोला कि जो हमारा रिलेशन है वो कहता है मैंने आपके करीब नहीं आना, मतलब आप मेरे आज़ाद हैं मेरे से। अच्छा, मुझे बताएं, जो आपकी शादी है वो फैमिली वालों ने करवाई थी या आपके ख़ुद की मर्ज़ी पसंद की शादी थी? नहीं, हमारे एक रिलेटिव थे, उन्होंने करवाई थी। तो अब कह रहे थे कि बहुत अच्छा है, तो बाद में पता चला कि ये कैसा है। करीब का रिश्ता था वो? हाँ जी, रिश्तेदार करीब के ही थे जिन्होंने अच्छा, करवाई थी हमारे। ठीक है। तो इस जब ये सारे मामला पेश आए तो आपने अपनी फैमिली वालों को नहीं बताया? उन्होंने कोई आगे एक्शन नहीं लिया? मैंने बताया, उन्होंने समझाया कि जब हम कि आप शादी कर लो, इस तरह करते हो, गुनाह से बचो। तो उसने बोला नहीं आप कौन होते हो मेरी बात में बोलने वाले, अपनी बेटी को ले जाओ यहाँ से। तो फिर मुझे जैसे आपने बताया कि आपने उनसे बात की, उन्हें समझाया भी, तो होता है ना कि बीवियां आपस में जब शौहर को समझाती हैं तो वो प्यार से भी समझाती हैं और उलझती भी हैं, बदतमीज़ी पे भी उतर आती हैं। तो यहाँ तक नौबत आई है बस आपने समझाया और वहाँ पे आपने वाइंड अप कर दिया, ठीक है अब मैं खुला लेती हूँ? नहीं, मैंने उनको समझाया, 2 माह समझाया कि आप बाहर आ जाएँ, चीज़ों से निकाह करें, ये हमारे इस्लाम में जायज़ नहीं है। लेकिन वो कहता था तुम कौन होती हो मुझे समझाने वाली, ये चीज़ है इस तरह। आपके सामने जाते थे या बातें करते थे फ़ोन पे? नहीं चले, मुझे पता होता था जब जाते थे, मेरे सामने जाते थे, मतलब कॉल पे बात करके जाना, तो फिर मुझे सारी बातें पता होता था। अच्छा नाज़िया, जैसे कि आप ये बात कर रही हैं, निकाह का एक लफ्ज़ अदा कर रही हैं, लेकिन हमारी आवाम को ज़रा ठीक तरीके से समझाएं कि निकाह आप उन्हें करने का कहती थी या किस तरह? मुझे उनको भी समझाएं, मुझे भी समझाएं। वो जो उसकी दोस्तें थी, मैंने उसको कहा था कि आप उनसे निकाह कर लें। मेरे तो ज़ाहिर बात निकाह में था, मेरे हस्बैंड है, मैंने उनको बोला था कि आप किसी दूसरी लड़की से निकाह कर लें जो आपको पसंद है, उनसे मैं कुछ करवाती हूँ, मैं साथ जाऊँगी। लेकिन वो कहते थे नहीं मैंने नहीं करना। यानी कि आपने इजाज़त दे दी? जी मेरी तरफ से इजाज़त थी कि आप इसके मर्ज़ी के साथ निकाह करें। फिर उन्होंने क्या कहा? वो कहते तुम कौन होती हो मुझे कहने वाला, मैंने नहीं करना। यानी कि वो निकाह पे एग्री नहीं हुए, उन्होंने इसी ये चीज़ समझी कि ठीक है मैं इसी तरह जो कर रहा हूँ हरकतें मैं यही करता रहूँ। और क्या घर भी लेकर आते थे? जी 2-3 बार लेकर आए थे घर। तो मुझे कहते थे जाओ तुम सास के कमरे में चले जाओ या बाहर बैठ जाओ, तो मैं जब बुलाऊंगा तब बाहर सो जाओ। मतलब कि वो जब मतलब उनकी मर्जी होती थी जब जाते थे वो। घर में आके घर लड़कियां आपके कमरे में लेकर आते थे? जी कई दफ़ा ऐसे हुआ था। तो आपके सास ससुर को पता थी ये बात? सबको पता था लेकिन वो किसी की बात नहीं मानते थे। तो आपके जब फैमिली वालों को, आपकी वालदा को पता चला तो उन्होंने आगे से कोई जवाब नहीं दिया? जैसे कि आपने मुझे और आवाम को ये चीज़ बताई है कि ये रिश्ता आपके रिलेशन वालों ने करवाया, तो ज़ाहिर है वो लोग तो ये चीज़ फील करते हैं, इस तरह तो वो नहीं जाने देंगे इस चीज़ को। उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं किया आगे?
انہوں نے کہا اس کو سمجھایا لیکن وہ کہتا ہے کہ میرا مطلب میں اس کو نہیں رکھ سکتا, میرا اس کا کوئی ریلیشن نہیں ہے. اس نے پھر سب کو بتا دیا کہ جب ہمارا کوئی ریلیشن ہی نہیں ہے میاں بیوی والا, تو پھر جب انہوں نے سنا تو پھر انہوں نے بولا کہ پھر علیحدہ ہونا بہتر ہے. ایسے آسانی سے کہہ دیا, سمجھایا نہیں انہوں نے؟ سمجھایا ہے لیکن وہ سمجھتے نہیں نا, کسی کی بات نہیں سمجھتے کہ میں کون ہوتا ہے کوئی میری لائف میں انٹرفیئر کرنے والا, تو پھر وہ کون والا پھر آپ کو پتہ ہی کہ. اچھا, خلا کا مجھے بتائیں, یہ کس نے آپ کو مشورہ دیا؟ مطلب کہ انہوں نے کروائی تھی نا, ان کی وائف نے کہا تھا کہ آپ ڈیورس لے لو, تو پھر انہوں نے سمجھایا, سب نے سمجھایا لیکن وہ نہیں سمجھا. پھر انہوں نے لاسٹ میں بولا کہ 2 منتھ بعد کے آپ ڈیورس لے لیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ جنہوں نے آپ کا رشتہ کروایا تھا ان کی جو مسز ہیں, ان کی وائف ہے, انہوں نے آپ کو مشورہ دیا کہ آپ خلا کی طرف جائیں؟ جی بالکل, ظاہری بات ہے جب ہمارا ریلیشن ہی کوئی نہیں ہے نکاح والا بھی بیوی والا, تو پھر علیحدہ ہونا بہتر ہے. تو آپ کے شوہر کو فوراً پتہ چل گیا تھا اس بارے میں؟ نہیں, مطلب انہوں نے پہلے اس کو بتایا, پھر انہوں نے 2-3 بار ان کو وارننگ دی, تو وہ کہتا تھا کہ میں نے نہیں رکھنا, آپ لے لیں, خود لے لیں. تو پھر 2 منتھ بعد ہم نے لیا. اب جیسے کہ آپ نے مجھے بھی بتایا, ہماری عوام بیٹھی یہ بھی سن رہی ہے کہ آپ کو انہوں نے مشورہ دیا تھا جنہوں نے رشتہ کروایا, ان کی مسز نے, تو اس بات پہ آپ کے والدین کا کیا ریئیکشن تھا؟ انہوں نے بولا تھا نہیں نہیں نہیں, تو پھر انہوں نے سمجھایا کہ اگر ہماری ذمہ داری ہے تو اب اچھا نہیں ہے, تو لڑکی کو ایک جگہ پہ تو نہیں رکھنا نا, تو اب کہیں اچھا دیکھ کے تو اس کا مستقبل مطلب کہ آگے جو آنے والا فیوچر ہے وہ چاہے تو صحیح ہو جائے, یہاں پہ نہیں بنا, شاید آنے والے وقت پہ اس کو کوئی اچھا لائف پارٹنر مل جائے. آپ کی بہن بھی شادی شدہ ہے؟ جی. اس کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ تو نہیں پیش آیا؟ نہیں, وہ ٹھیک ہے اپنے گھر میں. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ, یہ تو بہت اچھی بات ہے. اور جس طرح کہ آپ نے بتایا آپ کے فیملی لوگ ہیں, آپ کے سسرال لوگ ہیں, تو ان کو بہرحال یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے تھی, یہ ریئیکشن نہیں کرنا چاہیے تھا. اب اس کے بعد عدت آپ کی ختم ہو چکی ہے, چل رہی ہے؟ جی ختم ہو گئی. عدت ختم ہو گئی ہے, خلا بھی آپ نے پراپرلی لے لیا ہے؟ جی. کیس ختم ہو گیا آپ کا؟ ہاں جی, کلیئر ہو گیا سارا کچھ 5 میں. تو جی نازیہ, جیسے کہ آج ہم ہمارے آفس میں آئی ہیں, ہمارے دفتر میں آئی ہیں, تو جو ہمارے ناظرین دیکھنے والے ہیں, ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, ہمارے اوورسیز پاکستان کے, جہاں تک ہماری ویڈیو جاتی ہے, اگر ہم آپ کا نیک نیتی سے شادی کرواتے ہیں, نکاح کرواتے ہیں, تو کیا آپ کریں گی؟ جی ضرور, میں کر لوں گی. ماشاءاللہ, یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو آپ مجھے بتائیں گے اپنی خواہش کے کس طرح کا لڑکا پسند کریں گی آپ, تاکہ جو دیکھنے والے ہیں ان تک بھی یہ میسج ہمارا چلا جائے؟ ایج کی کوئی لمٹ نہیں ہے, جیسا بھی ہو اچھا ہو بس. اور مطلب کہ اگر کچھ اس نے کرنا ہے تو مطلب جب اجازت دے رہے ہیں پھر اسلام کے دائرے میں رہ کے کرے تو وہ بہتر ہے. ماشاءاللہ, یہ تو بہت اچھی بات ہے. اور اس کے علاوہ جیسے کہ ہوتا ہے, ہر ایک عورت کی خواہش ہوتی ہے, آپ نے یہ تو بتا دی, لیکن اس کے علاوہ آپ کچھ چاہیں گی کوئی اور چیزیں ایڈ ہوں اس کے اندر جو پہلے شوہر سے نہ ملی ہوں؟ مخلصی اور جو مطلب کیئر ہوتی ہے, میاں بیوی کا ریلیشن ہوتا ہے, وہ مطلب کہ ایک اچھا ہونا چاہیے, جو لنکس ہوتے ہیں, بس یہ. ٹھیک ہے, جیسے کہ ماشاءاللہ بہت اچھی بات کی ہے, خوبصورت بات کی ہے, اور انہوں نے اپنا پوائنٹ ہمیں دیا. تو جی ناظرین, جیسے کہ آپ نے پوری کہانی سنی, اور یہ کہانی کوئی عام نہیں ہے, بہت درد ہے اس کہانی میں, اور ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اور ایک تو جو میں آپ کے سامنے لے کر آئی ہوں وہ واضح آپ کے سامنے ہے کہ ایک ہماری بہن ہے, ان کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا ہے. ان کی شادی کو ابھی چند مہینے ہوئے ہیں, اور ان کو کس بنا پہ ان کو خلا لینا پڑا ہے, اور ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں. تو میرا ماننا یہ ہے, میرا کہنا یہ ہے کہ جو مرد حضرات اگر نکاح کر لیتے ہیں تو اس نکاح کو نبھایا بھی کیا کریں. تو جی بہن, بالکل آپ پریشان نہ ہو. تو جی ناظرین, جو ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور جو ہماری اس بہن سے شادی کرنا چاہتے ہیں, ان کو نیک نیتی سے اپنانا چاہتے ہیں, وہ ہمارے دیے گئے نمبر سے رابطہ کریں, اور جو اسکرین پہ چل رہا ہے. اس کے علاوہ ابھی کے لیے اپنی ہوسٹ عائشہ رانا کو اجازت دیں. کل ایک نئی سٹوری کے ساتھ, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ابھی کے لیے اللہ حافظ, اللہ نگہبان.